पूरा मन मात्र दोनों हाथ उठा कर सजदा में लगा कर कह दे या रसूलल्लाह और फिर नमाज से कह दीजिए या रसूलल्लाह क्या बोलेंगे सुभान अल्लाह। जरा पूरा मजमा बोल करके बताइए क्या बोलेंगे और पूरा दबाव से बोल कर बताइए। दिलों से अदावते मिटाना पड़ेगा, दिलों से अदावते मिटाना पड़ेगा, जनाजे मोहब्बत जलाना पड़ेगा, दिलों से अदावते मिटाना पड़ेगा। मतलब इतना अच्छा है कि मतलब खत्म होते ही मजमे से पूरे हिंदुस्तान में नारा लगता है। मैं यहाँ भी देखना चाहता हूँ कि सरकार का कोई सच्चा आशिक है जो मजमे से मतलब खत्म होने के बाद नारा लगाएगा। कह दीजिए सुभान अल्लाह और मोहब्बत से कह दीजिए या रसूलल्लाह। दिलों से अदावते मिटाना पड़ेगा, चराग़े मोहब्बत जलाना पड़ेगा, दिलों से अदावते मिटाना पड़ेगा, कि दिलों से पहले नबी को मनाना, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत, जश्न ए गौसुल बरा कॉन्फ्रेंस, जनाब सैयद रजा छबरमी। तो पहले नबी को मनाना पड़ेगा, अगर तुम से नाराज है रब ताला। एक और बहुत प्यारा शेर सुन रहा हूँ, कह दे सुभान अल्लाह और बुलंद आवाज से कह दीजिए या रसूलल्लाह। यही कह रही है नबी की शरीयत, यही कह रही है नबी की शरीयत, यही कह रही है अली की विलायत, यही कह रही है नबी की शरीयत, यही कह रही है अली की विलायत, यही कह रही है नबी की शरीयत, यही कह रही है, यही कह रही है नबी की शरीयत, यही कह रही है अली की विलायत। अगर बाप जन्नत की ख्वाहिश है तुमको, अगर बाप जन्नत की ख्वाहिश है तुमको, तुम मस्जिद मिस्र को झुकाना, तुम मस्जिद मिस्र को झुकाना पड़ेगा, अगर बाप जन्नत की ख्वाहिश है तुमको। एक शेर और आ रहा है और ये वो शेर है जो कल रात में मैंने पढ़ा था हुजूर गुलजारे मिल्लत की मौजूदगी में, तो हजरत ने 3 दफा पढ़वाया है ना। कह दीजिए सुभान अल्लाह। शेर इतना अच्छा है मुझे यकीन है वो नीचे नवाजेंगे। कह दीजिए सुभान अल्लाह और मोहब्बत से कह दीजिए या रसूलल्लाह। अगर जिंदा रहना है हिंदुस्तान में, अगर जिंदा रहना है हिंदुस्तान में, अगर चाहिए का मेरा
जामे अगर जिंदा रहना है दोस्ता में अगर चाहिए मेरा भी जहां में अगर जिंदा रहना है दोस्ता में अगर जिंदा रहना مسلمان بچوں کے ہاتھوں میں اپنے مسلمان بچوں کے ہاتھوں میں اپنے کتاب اور قلم اب ہمانا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت مذہب اسلام ہندوستان کا سنی مسلمان مسلمان بچوں کے ہاتھوں میں اپنے کتاب اور قلم اب تھمانا پڑے گا مسلمان بچوں کے ہاتھوں میں اپنے اور دوستو ایک اور بہت پیارا شعر جس شعر کو سننے کے بعد مجھے یقین ہے کہ مسلک اعلیٰ حضرت کے جو سچے دیوانے ہیں یقیناً خاموش نہیں رہیں گے لیکن یہاں کون ہے کہہ دیجئے سبحان اللہ اور محبت سے کہہ دیجئے یا رسول اللہ علاقے میں جب کوئی آیا وہابی علاقے میں جب کوئی آیا وہابی تو اللہ کے بولا رضا کا سپاہی علاقے میں جب کوئی آیا وہابی تو اللہ کے بولا رضا کا سپاہی علاقے میں جب کوئی آیا وہابی علاقے میں جب کوئی علاقے میں جب کوئی آیا وہابی نجدی یہاں سے چلا جائے گا تو نجدی یہاں سے چلا جائے گا تو یا احمد رضا کو بلانا پڑے اور محبت سے کہتے ہیں یا رب اللہ نبی کی محبت خاطر لڑیں گے اسی میں جیئیں گے اسی میں مریں گے نبی کی محبت خاطر لڑیں گے اسی میں جیئیں گے اسی میں مریں گے نبی کی محبت خاطر لڑیں گے نبی کی محبت پیچھے ہٹیں گے کبھی بھی حسینی نہ پیچھے ہٹیں گے کبھی بھی حسینی اگر خون اپنا بہانا پڑے گا نہ پیچھے ہٹیں گے کبھی بھی حسینی سیف رضا نات خانے نبی ہو غلام علی عاشق تیغ علی ہو سیف رضا نات خانے نبی ہو غلام علی عاشق تیغ علی ہو سیف رضا نات خانے نبی ہو سیف رضا نات خانے نبی ہو غلام علی عاشق تیغ علی ہو گلزار کا بنے کے بل بل عقیدت گلزار کا بنے کے بل بل تجھے ہر طرف اب چہکنا جائیے تو اب جائیے